बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ खुदा यार चन्नड़। मेरा आज का मौजू विलाग का बड़ी खबर कि मरकज़ी हुकूमत की तैयारियाँ ये जाने वाली है। ये चंद हफ्तों में ये हुकूमत चली जाएगी कि अहम शख्सियात ने नून लीग बल्कि पीडीएम के जितने भी क़यादत आला है इनको सबको बुलाकर कह दिया गया है कि अब हुकूमत चलाना आपके बस की बात नहीं है। आप मज़ीद इस मुल्क के ऊपर बोझ ना बने। आप सरवाइव नहीं कर सके। मुल्क दिन ब दिन पीछे जा रहा है। महंगाई इतनी आगे चली गई है कि गरीब आवाम तो बिल्कुल इस महंगाई के नीचे दब चुकी है। किसी शख्स को एक डंग की रोटी भी इतनी मुश्किल हो चुकी है कि अब हालात इस तरफ जा रहे हैं कि जिस तरीके से अब वो मामला एक दूसरे से छीनने वाला आ जाए। भूख से लोग फिर छीनना शुरू कर देंगे। आपको एक नहीं 6 मौके दे चुके हैं, लेकिन आप 6 के 6 मौके ज़ाया कर चुके हैं। इसके ऊपर आपने कोई हल आप नहीं निकाल सके, मुल्क को बेहतर डगर पे नहीं लेके जा सके। लिहाजा आप अब तैयारी करें, आप जाएं, निगरान सेटअप आए ताकि मुल्क को आगे लेकर चला जाए। और इनको जो पैगाम मिला है इन्होंने भी तैयारियां शुरू कर दी हैं। ये एक बड़ी खबर है कि ये गवर्नमेंट जो मरकज़ी हुकूमत है, पीडीएम की हुकूमत है, ये नहीं रहेगी। जल्द निगरान सेटअप आने वाला है, जल्द फिर इलेक्शन का ऐलान भी हो जाएगा। और क्योंकि इन्होंने पूरी कोशिश तो पीडीएम ने करके देख ली है, इमरान खान के खिलाफ एफआईआर केसेस बनाकर गिरफ्तार करने के लिए, जेल भेजने के लिए भी पूरी इन्होंने तगोदो कोशिश की। -1 के फार्मूले पर भी कोशिश करके देख ली। इन्हें गिरफ्तार करने की भी कोशिश की, इनको नाअहल करने की भी कोशिश अभी भी जारी है। हर तरह से ये बुरी तरह ये फिलाप हो चुके हैं। ये कहीं से भी इनको पता है कि हम इमरान खान का मुकाबला नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इन्होंने देख लिया है 13 जमातों ने मिलकर ये जो ज़िमनी इंतखाबात थे इनका मुकाबला करने की कोशिश की, लेकिन हर एजेंसी इदारों से यही रिपोर्ट मिली कि पीटीआई जीत रही है। नून लीग या पीडीएम के जहाँ जहाँ ये लोग इलेक्शन कंटेस्ट ज़िमनी इंतखाबात में कर रहे थे, ये बुरी तरह हार रहे हैं। और ख़ास तौर पर नून लीग का ये तो बिल्कुल ही दिल टूट गया जब चिश्तिये के अंदर इमरान खान ने जो जलसा आके किया और एक देहाती छोटी सी तहसील के अंदर जो अवाम मर्द ख़वातीन इतनी बड़ी तादाद के अंदर निकली, तो फिर उनकी आंख खुली कि ये तो हालात एक देहाती एरिए का है। देहाती छोटी सी तहसील के अंदर जो पहले कभी ख़वातीन निकली नहीं थी, आज वो भी पीटीआई की सपोर्ट के लिए इतने निकल चुके हैं। लिहाजा उस वक्त ये खौफज़दा होकर इनको पता चल गया कि हम 13 जमातें मिलकर भी इमरान खान को नहीं हरा सकते इस हालात में। फिर इन्होंने सैलाब और बारिशों का बहाना बनाकर इन्होंने इलेक्शन मुलतवी कर दिए। असल में मुलतवी क्या, इलेक्शन से फरारी चाहते थे, क्योंकि इनको पूरी यकीन हो गया था इलेक्शन जीतना मुश्किल है, इमरान खान का मुकाबला करना मुश्किल है, कि कौम जाग उठी है। पूरी की पूरी कौम जो है इस वक्त तहरीक इंसाफ इमरान खान के साथ खड़ी होगी। इसी वजह से ही इन्होंने राह फरार अख्तियार की, इलेक्शन मुलतवी कर दिए। हार और शिकस्त को इनको पता था सामना करना पड़ेगा, तो चले अभी थोड़ा सा मामले को लंबा कर देते हैं, मुलतवी कर देते हैं। इसलिए इन्होंने जब ये चले गए अपना इलेक्शन छोड़ के ज़िमनी इंतखाबात, इनका अभी भी यही है कि शायद कोई ना कोई रास्ता निकलेगा जिसकी वजह से शायद हम इसको गिरफ्तार कर लेंगे। -1 के फार्मूले पे हम कामयाब हो जाएंगे इसको गिरफ्तार करने के। लेकिन अभी ये मामला चल रहा था, ये अब बुरी तरह हर तरह से मायूस हो चुके हैं। इनको भी पता चल गया है इनका मुकाबला करना इस हालात में मुश्किल है। ये भी खबर है कि पीडीएम के अंदर कुछ जमातें तो यही चाहती हैं कि ऐसे लिंगर ऑन किया जाए, मामला चलता रहे, हुकूमत के मज़े लेते रहें। लेकिन नून लीग अंदर से टूट चुकी है, वो बुरी तरह
وہ اندر سے دلی طور پہ ٹوٹ چکی ہے۔ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ اس کو پکڑنا، عمران خان کو شکست دینا بڑا مشکل ہے، اور دن بہ دن نون لیگ کا گراف اور نیچے جا رہا ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ عوام کی گالیاں اور بد دعائیں لینے سے جلد ہی حکومت کو چھوڑ دیا جائے، تاکہ یہ اپنا نگران سیٹ اپ کے حوالے کیا جائے اور نئے الیکشن کی طرف چلا گیا جائے۔ یہ معاملہ اب چل رہا ہے کہ نون لیگ بھی شاید خود ہی چاہ رہی ہے، اور کچھ پیغام بھی انہیں سختی کے ساتھ مل گئے ہیں کہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے حکومت چلانا، لہٰذا نگران سیٹ اپ آنے والا ہے، اس کے حوالے کیا جائے۔ اور آخری بات کہ یہ عمران خان کی جو بات چل رہی ہے کہ میں آخری جلسہ جو ہے، آخری جلسہ، اس کے بعد جلسہ نہیں ہوگا، کیا مطلب کہ اس جلسے کے بعد عمران خان گھر میں بیٹھ جائے گا، اس امپورٹڈ حکومت کو تسلیم کر لے گا، شکست کو تسلیم کر لے گا؟ کیا ان کی حکومت کو مان لے گا، گھر بیٹھ جائے گا، سکون کرے گا؟ نہیں، عمران خان پہلے سے بھی زیادہ خطرناک بن کر نکل رہا ہے۔ اس کا جو پلان ہے، اس کا پہلے مقصد تھا عوام، اس نے ٹیسٹر لگا کے دیکھ لیا ہے، چیک کر لیا عوام کو۔ اس نے دیہاتوں کے اندر، شہروں کے اندر، ہر جگہ جا کر، ہر تحصیل و ضلع کے اوپر اس نے ٹیسٹر لگا کے دیکھا ہے کہ عوام کے اندر جذبہ کتنا ہے۔ عوام واقعی جاگ چکی ہے، عوام واقعی تبدیلی چاہتی ہے، لہذا اب اس کو یقین ہو گیا ہے کہ ہر حال میں میرے ساتھ مضبوطی کے ساتھ تحریک انصاف عمران خان کے پیچھے عوام کھڑی ہے، میری ایک کال پہ پورا ملک نکل آئے گا، اسے یقین ہے۔ اب عمران خان کیا اس گھر نہیں بیٹھنے والا، اب کیا ہے اس جلسے کے بعد جو معاملہ ہے، جس طرح اس نے کہا کہ اب میں مزید خطرناک ہو جاؤں گا، جس طرح کہا کہ اگر یہ ان لوگوں نے مجھے حکومت سے جیسے نکالا تھا، میں ان کے لیے خطرناک ہو گیا ہوں، اب یہ مجھے جیل بھیجنا چاہتے ہیں، مجھے جیل بھیج کر دیکھ لیں، اگر مجھے انہوں نے گرفتار کیا، جیل بھیجا تو میں اور زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ جو بھی بیانیہ اس کے منہ سے نکلتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے۔ ابھی تک حالات یہی ہیں، اور اب بھی یہی ہے کہ اب وہ جو کال دے گا، جو کال دینے والا ہے، پورا ملک باہر نکلے گا، لاحملہ کیا ہوگا، سڑکوں پر آئیں گے، حالات مزید خراب ہوں گے، ان حکمرانوں کا گھیراؤ ہوگا، ایوانوں تک گھیراؤ جائے گا، ملکی حالات اور خراب ہوں گے۔ لہٰذا اس سے بہتر ہے، اس بچنے کے لیے، اس حالات کو قابو کرنے کے لیے، اس سیلاب اتنا ملک کے اندر ہے، ملکی حالات پہلے خراب ہے، مہنگائی کافی ہے، اب تمام لوگوں کو سیریس اس کے اوپر سوچنا چاہیے۔ اس کا واحد حل ہے عوام کی چوائس، جلد الیکشن کروائے جائے، الیکشن کا واحد حل ہے عوام کی مرضی، جس بندے کو آگے لائیں، تمام ادارے، تمام لوگ، تمام اس چیز کو قبول کریں، ایک ہی حل ہے، ورنہ یہ جو معاملہ اب کال والا ہے، یہ مجھے کوئی اچھا نہیں، مزید ملک کے اندر ڈسٹربیشن ہونا شروع ہو جائے گی۔ شکریہ۔